अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की जो एक टॉप स्टोरी है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, इसके ऊपर बात करेंगे। जैसा कि आप तमाम लोगों ने अभी सुन ही लिया होगा कि इस्लामाबाद में तरलाई के मकाम पर एक मस्जिद खदीजतुल कुबरा इमाम बारगाह थी, उसमें एक खुदकश धमाका हो गया है। और खुदकश धमाके की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि उसमें अभी तक की जो ताज़ा तरीन हालात हैं उनके मुताबिक 31 अफराद शहीद हो चुके हैं और 170 लोगों के ज़ख्मी होने की इतलात मौसूल हो रही हैं। ये धमाका एक बहुत ही बड़ी नौयत का था और इसको जो है सिक्योरिटी इदारों ने क्यों नहीं पकड़ा, क्यों नहीं इसको मॉनिटर किया, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन सुनने में ये आ रहा है कि जो इमाम बारगाह का गार्ड था उसने इस खुदकश धमाका करने वाले बंदे को रोकने की कोशिश की है, लेकिन उसने फायरिंग की उसके ऊपर और फायरिंग करता हुआ वो इमाम बारगाह में दाखिल हुआ है और उसने अपने आप को ब्लास्ट कर दिया है। यकीनन एक बहुत ही दिल खराश वाक़या है जिसने तमाम ख़ानदानों के दिल छलनी कर दिए हैं। जिन लोगों के प्यारे इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह पाक उन लोगों को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और उनके जो लवाहिकीन हैं उनको सब्र जमील अता फरमाए। और जो 170 लोग ज़ख्मी हुए हैं उनको जल्द अज जल्द सेहतियाबी नसीब फरमाए। सोचने की बात यह है कि नाजरीन, इस्लामाबाद पाकिस्तान का एक मेन दारुल खिलाफा है। अगर दारुल खिलाफा ही महफूज नहीं है तो फिर पूरा पाकिस्तान महफूज कैसे रह सकता है। सोचने की बात यह भी है कि पूरे पंजाब और इस्लामाबाद की जो पुलिस है वो गवर्नमेंट ने सिर्फ पतंगबाजों को पकड़ने के लिए लगा रखी है, वो अपनी ड्यूटीज़ नहीं दे रहे। मैं सुबह से यहाँ पर अपने घर में देख रहा हूँ कि कई मरतबा पुलिस की गाड़ियाँ यहाँ से गुजरी हैं या रक्शे गुजरे हैं, उनमें ऐलानात किए जा रहे हैं कि अगर आपका बच्चा पतंगबाजी करते हुए पकड़ा गया तो वालिदैन को जेल में डाला जाएगा, मालिक मकान को गिरफ्तार किया जाएगा। क्या ही अच्छी बात होती कि ये पुलिस अपना काम करती और जो उसकी ड्यूटी है सिक्योरिटी की वो करती तो शायद ये वाक़या ना पेश आता। लेकिन पुलिस को लगा दिया है पतंग पकड़ने के चक्कर में। अगर पुलिस पतंगबाजों को पकड़ेगी तो फिर ये पुलिस की जो ड्यूटीज़ है वो कौन करेगा। यकीनन पुलिस की जो ड्यूटीज़ हैं उनमें खला रह जाएगा। तो खला रहेगा तो जो दुश्मन है पाकिस्तान के, जो मुसलमानों के दुश्मन हैं, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, जो पाकिस्तान को फलता फूलता हुआ नहीं देखना चाहते, वो इसी घात में बैठे हुए हैं कि जैसे ही कोई हमें खला मिले और हम ये काम करें। बहरहाल इस्लामाबाद की जो सिक्योरिटी है उसके ऊपर सवालिया निशान उठ रहा है। इस्लामाबाद पुलिस अपनी ड्यूटी नहीं कर रही, इसलिए इस्लामाबाद का जो आईजी है उसको फ़ौरन इस्तीफ़ा दे देना चाहिए और जो बाकी भी इसमें मुलविस अफराद हैं उन लोगों को भी इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। यह तो है बात का एक रुख। अगर बात के दूसरी रुख की तरफ जाए तो मरीम नवाज साहिबा जो है वो बसंत मनाने का ऐलान कर चुकी हैं। 2 बजे से पहले ये धमाका हुआ है इस्लामाबाद में जहां इतनी ज़्यादा शहादतें हो चुकी हैं, लेकिन 3 बजे के बाद भी या 3 बजे के नज़दीक मरीम नवाज साहब के बसंत के हवाले से ट्वीट आने शुरू हो चुके हैं जो कि चल रहे हैं। वो बसंत को एंजॉय कर रही है, बसंत के हवाले से ट्विटर कर रही है, ट्विटर पे मैसेज कर रही है। और उसकी जो वफाकी वजीर है हिना भट्ट, वो भी 3:55 पर उसका भी बसंत के हवाले से मैसेज आया है। ये इन लोगों के एक शर्म का मकाम है इन लोगों के लिए कि एक तरफ शहीदों की लाशें पड़ी हुई हैं और 31 लाशें, दूसरी तरफ 170 ज़ख्मी लोग जो है अस्पतालों में ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। और मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है उनके वज़ीरों का ये आलम है कि वो 3:55 तक ट्विटर पर मैसेज कर रही है बसंत के हवाले से। बसंत कोई अच्छा त्यौहार नहीं है, यह सब लोगों को पता है, लेकिन जानबूझकर जो 2008 से इसके ऊपर पाबंदी पड़ी हुई थी, इस पाबंदी को हटाकर मरीम नवाज ने एक नया शोशा छोड़ा है। इस शोशे की वजह से अभी तक एक बंदा जो है वो पंजाब में जान की बाजी हार चुका है और 54 बंदे इस बसंत की वजह से
زہریلی ڈور پھرنے کی وجہ سے شدید زخمی ہو چکے ہیں۔ کیا اسی لیے بسنت منا رہی تھی مریم نواز صاحبہ آپ کہ لوگوں کے گھر اجڑے، لوگوں کے جو ہے وہ گردنیں کٹیں، لوگوں کے حالات خراب ہوں؟ کیا آپ کا مشن یہی تھا؟ یقیناً آپ کا مشن یہی تھا کہ عمران خان کا جو 8 فروری کا احتجاج ہے صرف اس کو ختم کرنے کے لیے یا اس کے خلاف سازش کرنے کے لیے آپ نے بسنت کی اجازت دی، اور اس بسنت نے آج کل اور پرسوں میں ہزاروں لوگوں کے لیے ایک مسائل پیدا کر دینے ہیں۔ ہزاروں لوگوں نے جو ہے ان ڈوروں سے زخمی ہونا ہے، اور کئی سینکڑوں افراد نے ان ڈوروں سے شہید ہونا ہے۔ کیا ان کے خون کا ذمہ دار کون ہوگا؟ یقیناً آپ کی حکومت ہوگی اور آپ اس خون کے ذمہ دار ہوں گے۔ میں لوائقین کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تمام لوگ جن کے پیارے اس دنیا سے چلے گئے اس بسنت کی وجہ سے، تو وہ مریم نواز کے اوپر ضرور FIR کٹوائیں۔ آج ان کی حکومت ہے، کوئی بات نہیں، 2 مہینے کے بعد 6 مہینے کے بعد اس کی حکومت چلی جائے گی، اس کے بعد ان لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ان لوگوں نے کس طرح لوگوں کے گھر اجاڑے تھے۔ میں ہمیشہ تحریک لبیک پاکستان کو بھی یہی کہتا رہا ہوں کہ آپ کے جو مریدکے میں لوگ شہید ہوئے ہیں، آپ ان کی FIR بھی حکومت کے اوپر کٹوائیں، مریم نواز کے اوپر کٹوائیں، تاکہ ان کی حکومت جانے کے بعد ان کو عدالتوں میں گھسیٹا جائے، ان لوگوں کو پتہ چلے کہ لوگوں کے اوپر ظلم کس طرح ہوتا ہے۔ جب تک یہ خود اس ظلم کے ماحول سے نہیں گزریں گے، ان لوگوں کو نصیحت نہیں ہوگی، جب تک ان لوگوں کو سزائیں نہیں ہوں گی، یہ نظام سیدھا کبھی بھی نہیں کریں گے۔ اب صرف اپنے چسکے کے لیے، اپنی خوشی کے لیے انہوں نے پورے لاہور کی عوام کو آگ میں جھونکا ہوا ہے، اور یہ آگ جو ہے سلگ رہی ہے۔ اس میں کل سے لے کے ابھی تک 54 بندے زخمی ہو چکے ہیں اور 1 بندہ شہید ہو چکا ہے۔ یہ فگر بہت دور تک جائے گا اگر یہی حالات رہے۔ ہونا تو یہی چاہیے کہ اتنا بڑا سانحہ اسلام آباد میں ہو چکا ہے، بسنت کو کینسل کر دینا چاہیے، لیکن یہ حکومت کبھی بھی ایسا کام نہیں کرے گی۔ انہوں نے تو کروڑوں روپے لگا کر اپنی پبلسٹی کی ہے، اخباروں میں فرنٹ پیج پر انہوں نے اپنی تصویریں چھپوائی ہیں، اور ٹی وی پر بھی انہوں نے کروڑوں روپے لگا کر سرکاری پیسہ ضائع کیا ہے اور اپنے اشتہار لگوائے ہیں۔ تو یہ کبھی بھی اس قدم سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اللہ پاک ان لوگوں کو جلد از جلد ہمارے سر سے ہٹائے اور اپنی جگہ پر لے جائے جو ان کی جگہ بنتی ہے۔ اللہ پاک ہمارے پاکستان کو سدا سلامت، سکھی، شاد اور آباد رکھے، آمین ثم آمین۔ جزاکم اللہ خیر۔ سیدھے پہ تھے تو پہلے وہ جب کھڑے تھے تو سجدے پہ گئے، پہلے ایک فائر ہوا ہے، ایک فائر کے بعد جب ہم سجدے میں گئے ہیں تو اتنی سی دیر تھی تو ایک دم سا دھماکہ ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور دھماکہ ہوا ہے اور وہ ہوا ہے تقریباً پچھلی جگہ سینٹر میں۔ مطلب شہید کیا ہے، پہلے بریسٹ مارا ہے ان کو، تو پھر اندر گئے ہیں تو امام برگاہ کے دروازے پہ 2 بندے تھے۔ جی جی، ان کے پاس گن بھی تھی؟ گن پہلے تھی، پہلے شوٹ کیا ہے، شوٹ کر کے فوراً اندر بھاگے ہیں۔ پہلی رکعت تھی اس کی، امامی صاحب قنوت پڑھا رہے تھے اور قنوت کے دوران ہی بلاسٹ ہو گیا، جس میں یہ بتائیں کتنے لوگ اندر زخمی؟ دروازہ نہیں ہے اس کے اندر، تقریباً مجمع تو ہزاروں کا ہوتا ہے جمعے کے دوران، لیکن جو 200 سے 250 بندے زخمی ہوئے ہیں اور کم از کم 30-35 بندے شہید ہو گئے۔ جو ہے ٹرانسپورٹ بلال اکبر صاحب اور اینکر کے درمیان جو ہے وہ پتنگ بازی کا سلسلہ جاری ہے۔ تہوار ہوتا تھا جو کہ پورے پاکستان سے کیا پوری دنیا سے لوگ آتے تھے اور ابھی دوبارہ آ رہے ہیں، تو آپ نے دیکھا کل CM صاحبہ بھی گئی، بازار میں گئی، لبرٹی گئی، ہر جگہ لوگوں نے تعریف کی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایسے خوشی کے موقع جو نا بڑے کم ہوتے ہیں اور ہمیں سب کو کھل کے انجوائے کرنا چاہیے۔